ॾाढी लॻी वई दिल जी आण जल्दी जल्दी गुंगदारो आजा आण जल्दी कीमत न पुछ बोतल जी मूंखां कीमत न पुछ बोतल जी 23 जनवरी सन 1901 का जिक्र है। हिंदुस्तान के राजपूतों के इलाके बलवाड़ी रियासत के एक खाना बदोश कबीले के सांवले रंग का नाम फिक्को एक शख्स कुछ दवाइयाँ खरीदने शहर की तरफ जा रहा था कि रास्ते में किसी ने उन्हें बताया कि शायद आज दुकानें बंद हैं क्योंकि कल बर्तानिया की मलिका विक्टोरिया इंतकाल कर गई हैं और सारा हिंदुस्तान सोग में बंद है। फिक्को ये सुनकर बहुत परेशान हुआ और मुंह में बड़बड़ाता हुआ कहा, मलिका खुद तो मर गई, अब वो दूसरे मलकाओं को मारना चाहती है। उनका इशारा अपने घर वाले की तरफ था जो 22 जनवरी 1901 को मंगल की रात फिक्को जब अपनी झोपड़ी के बाहर रखा हुआ मटके का पानी बर्फ बना, उसी रात अल्लाह ताला ने उन्हें बेटी से नवाजा। उन्होंने बेटी का नाम जीवनी रखा। जीवनी आगे चलते जीवनी बाई बनी। जीवनी फिक्को की तीसरी औलाद थी, लेकिन जीवनी के जन्म पर वो बहुत खुश थे क्योंकि औलादों में लड़की पहली थी। क्योंकि खाना बदोश कबीले की औरतें लड़की आगे चलकर उनके अजदाद के पेशों को जिंदा रखते हैं। फिक्को को मालूम था कि जीवनी बड़ होकर अपनी माँ का हाथ बटाएगी और उनका बुढ़ापे का सहारा बनेगी और जिंदगी आसानी से गुजरेगी। मगर फिर दोनों ने अपने सोचों में गुम होने का अभी तो 10-12 साल लगेंगे कि फिर जीवनी बड़ी होगी। औरतें कमाएं और मर्द घर बैठे, इन कबाइल का रवाज था। जीवनी की माँ अपने शौहर फिक्को का हर तरह से ख्याल करते और खुश रखते। सुबह सवेरे सूरज निकलते वक्त जीवनी की माँ अपने कमर से कपड़ा बांधती और जीवनी को हुई में उसमें डालती और 2 थैलियां लेती और हाथ में कटोरी लेकर सहेलियों के साथ निकलती और सारा दिन गलियों में जाकर भीख मांगते, चाहे वो दिन गर्मी के हो या सर्दी के। शाम ढलते ही वो अपने घरों में लौटते और सारा सामान फिक्को अपने शौहर के सामने रखते और फिक्को सारा सामान को अलग अलग करके रखते, जिसमें आटा, चावल, दालें और बहुत ज़रूरत की चीज़ें उनको मिलती। इसी तरह जीवनी के 2 साल गुजर गए। जीवनी की माँ अब उनको घर में छोड़कर जाती। जीवनी मोहल्ले के दूसरे खाना बदोश बच्चों के साथ खेलती। जब जीवनी 7 साल तक पहुंची तब उनकी माँ अपना खानदानी काम उनको समझाती और उनके लिए थैलियाँ बनाती, एक सामान रखने के लिए और लाठी जानवरों को भगाने के लिए। जीवनी अक्सर अपनी माजी का जिक्र करते रहती, जब मैं भी अपनी कुछ सहेलियों के साथ गलियों में सदाएं देता और साथ में गीत गाती। वो अपनी सहेलियों के साथ एक ही आवाज़ में गाती ताकि मोहल्ले वाली औरतों को पता लगे कि भीख मांगने वाली आई हैं। जब जीवनी इस काम में इतनी होशियार हुई तो उनकी मां ने कहा कि अब मेरी बेटी अब जवान हो गई है, अब मुझे बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। सांवले रंग की बड़ी आंखें वाली, कद गोल, पुरकशिश नजर आने वाली जीवनी जब 14 साल की हुई तब उनके रिश्तेदारों ने देखा कि कोई लड़का जो जीवनी को हम उम्र रोजाना उनके रास्ते में खड़ा होता है और उनको तकता है। मगर जीवनी की सहेलियां कुछ समझ ना पाई ये लड़का किसके लिए खड़ा है। सवाल देर तक न छुप सका, आखिर ये बात छुप न सका। आखिर पता चल चुका कि ये लड़का जीवनी का आशिक है। वो जीवनी की
وہ عمر تھی، لڑکیاں بغیر کسی سوچ کے دل میں دے بیٹھے، مگر جیونی نے اب ایسا کچھ نہیں کیا۔ اپنی سمجھداری سے اپنے عاشق کو بولا کہ آپ تو بڑے لوگ ہیں، ہم جیسے غریب لڑکیوں کی عزت سے کھیلتے ہو کیا؟ جیونی کی اور اس بات پر اس لڑکے پر اتنا اثر ہوا کہ وہ رو پڑے، اور اس کے بعد جیونی اپنی سہیلیوں کے ساتھ گزرتی رہتی، مگر وہ لڑکا نظر نہیں آئے۔ یہ جیونی کی باتوں کا اتنا اثر ہوا کہ وہ لڑکا پھر کبھی نہ دکھائی دیا۔ جیونی کی زندگی کا دوسرا واقعہ ایسا ہوا کہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ ایک شادی میں لوٹے بجاتے ہوئے گا رہی تھی تو وہاں ایک اجنبی شخص نے جیونی کے ہاتھ کی لکیریں دیکھی کہ کہا کہ فقیرنی، آج کا دن یاد رکھنا، اگر واقعی تیری ہاتھ کی لکیریں ہیں تو تب ایک دن آپ دولت مند ہوگی۔ وہ شخص کون تھا اجنبی شخص نے یہ نہیں بتایا، اور جیونی کے ذہن میں وہ بات ساری زندگی رہی۔ سن 1918 میں پھکو یعنی جیونی کے والد، جو اپنی آبائی ریاست کو خیر آباد کیا اور ملتان آ کے سفارت اختیار کی۔ ملتان میں جیونی کی ملاقات اپنے وقت کے مشہور کویے استاد امید علی سے ہوئی۔ استاد امید علی جیونی کی آواز اور شخصیت سے بہت متاثر ہوا۔ استاد نے انہیں اپنی بیٹی بنا لیا اور کہا، جیونی تم بہت ہی اہلیت دیکھ رہا ہوں، ایک دن ضرور تم بہت بڑی فنکارہ ہوگی۔ بعد میں استاد امید علی خان کی رہنمائی میں راگ کی تعلیم حاصل کی۔ پھکو کا پورا خاندان استاد امید علی کی قرب میں محبت معروف ہو گئے اور ایک دن حضرت شمس تبریز کے ہاتھ سے مسلمان ہو گئے۔ ہونے کے بعد جیونی کا نام جیونی رہا۔ پھکو نام فتح محمد رکھا۔ مسلمان ہونے کے بعد جیونی در در بھیک کمانے چھوڑ دیا، پھر صرف استاد امید علی خان کی توسط سے بڑے بڑے میلے اور ملاکھڑوں محفلوں میں جاتے اور فن کا مظاہرہ کرتے۔ سن 1932 کا ذکر ہے کہ جیونی نے نواب نامی ایک نوجوان شخص سے شادی کی۔ شادی سے پہلے نواب ماں کا جیونی کی ملاقات ہوئی اور کچھ ہی ملاقات میں زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ پھر جیونی بائی نے استاد خیر محمد سے کہلوایا کہ حیدرآباد سے جب کراچی آئے تو شیش محل ہوٹل کے ایک گلی میں رہنے لگا۔ انہوں نے کہا، نواب صاحب سے پہلے جیونی نے کہا کہ ان کا روزگار میلے اور ملاکھڑوں میں ٹھیکیدار تھا۔ اس کے علاوہ جوا کا بہت بڑا کھلاڑی تھا۔ وہ ہندوستان، امریکہ تک بہت سے نوابوں کو ہرا چکا ہے۔ نواب ماکا صاحب گھر میں ہی طبیعت کچھ اور باہر کچھ اور تھا۔ وہ روزے کے بڑے پابند تھے۔ جیونی کہتی تھی، نماز تو خدا کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ نمائش کے لیے۔ جیونی سے پہلے نواب ماکا کا ایک گھر والی پہلے سے تھا جو ان کے ذات اور رشتہ دار تھی۔ نواب کے آبائی گاؤں سکھر کے قریب ہوتے۔ نواب کی پہلی بیوی سے کافی بچے تھے، مگر جیونی سے ان کی کوئی اولاد نہ تھی۔ آہستہ آہستہ جیونی اپنی منزل کی طرف گامزن تھی اور جیونی کا نام اس وقت اچھے گائکوں میں شمار ہوا۔ کراچی سے ملتان سے ان کو گانے کی دعوتیں ملنے لگی۔ سندھ کے لوگ ان سے والیانہ محبت کرتے۔ اس کے بعد آپ ملتان چھوڑ کر حیدرآباد آ کر آباد ہوئے۔ حیدرآباد میں جیونی کی ملاقات سندھ کے ایک گویہ استاد خیر محمد سے ہوئی، جو نہ صرف لوگوں کو راگوں سے متاثر کرتا بلکہ ان کی شخصیت بھی متاثر اسی سبب دل لے کر بیٹھے۔ گائکی پر اچھا اثر چھوڑا۔ سن 1988 کو جیونی رانی پور کے ایک بزرگ سائیں صالح شاہ کی مردنی بنی، جنہوں نے جیونی کا نام تبدیل کر کے جیونی بائی رکھا۔ پھر انہوں نے جیونی بائی کو دعائیں دی اور جیونی بائی حیدرآباد پہنچتی تو ایک عالم انور بخش نناری سے تربیت لینا شروع کی۔ چند سالوں میں جیونی بائی نے قرآن شریف بھی مکمل کی۔
नवाब के बड़े बेटे का जब जीवनी से सवाल किया कि आपके पास क्या सबूत है कि आपने मेरे वालिद से शादी हुई है, ये औरत तो इंतहाई परहेजगार और नेक है कि गुनाह का तस्वर न कर सकती और गैर मर्द से 18 साल बगैर निकाह के एक ही घर में किस तरह रह सकती है। कोई बशऊर और बाखबर शख्स ये कहे कि ये भी नहीं हो सकता कि जीवनी और नवाब माका से निकाह ना हुआ है। नवाब के बेटे ने मजीद कहा कि 3 सालों की उम्र से 15 सालों तक जीवनी के साथ रहे। सच तो ये इंसान फरिश्ता था। जीवनी की हुस्न सलात के पाबंद थे। जिंदगी के आखिरी दिनों में तहज्जुद भी पढ़ती थी। जीवनी हैदराबाद में गरीबों की मदद करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी। बहुत से खानदानों की लड़कियों की शादियों पे खर्च खुद बर्दाश्त करते थे। जीवनी बाई इमामों से भी बहुत ही अकीदत रखती थी। वो मुहर्रम के 5 तारीख से न्याजपुर हैदराबाद में मशहूर थी। आखिरी दिनों में उनकी एक आखिरी बात का मौका मिला। जीवनी को जब खबर हुई कि उनका उस्ताद उम्मीद अली मुल्तान में तंगदस्ती की ज़िंदगी गुजार रही है, फिर वो मुल्तान चली गई और उस्ताद को हैदराबाद लेकर आई और उनके रहने का इंतज़ाम किया। वो उस्ताद की खिदमत अपने हाथों से करती। उस्ताद उम्मीद अली को बिल्ली पालने का बहुत शौक था। हैदराबाद में उनके कमरे में 5 बिल्लियां रहती थी जो दूध गोश्त का बंदोबस्त जीवनी करती थी। जीवनी उस्ताद की खिदमत इस हद तक करती जो उनके पैर भी अपने हाथों से धोती। उस्ताद उम्मीद अली खान जब वफात हुई तो उनकी वसीयत के मुताबिक जीवनी उनकी लाश मुल्तान में सुपरद खाक करवाया। उस्ताद उम्मीद अली की वफात के बाद जीवनी भी मायूस होने लगी और छोटी छोटी बातों पर रोने लगी। नवाब साहब की पहली घरवाली अपनी यादें बताती हुई कहा कि कोई ये औरत बर्दाश्त नहीं कर सकेगी जो उसके शोहर में कोई हिस्सेदार हो, लेकिन मैंने ऐसा ना किया। उसका सबब यह था कि जीवनी नेक तबीयत, खुलूस और अच्छे बर्ताव की मालिका थी। जब भी शहर के बाहर से आती, जो चीज़ें अपने लिए लाती वही मेरे लिए भी लाती। बाकी चीज़ें छोड़, जब भी सोना बनवाती तो मेरे लिए भी बनवाती। एक दफ़े हैदराबाद वाले घर में नवाब और जीवनी बैठे थे कि अचानक नवाब साहब ने जीवनी को उस्ताद खैर मोहम्मद का ताना दिया। जीवनी रोती रही। बात इतनी बड़ी कि उस्ताद खैर मोहम्मद को बुलाया गया। मैंने आंखों से देखा कि उस्ताद खैर मोहम्मद ने हाथों में कुरान पाक लेकर आए और नवाब साहब से मुखातिब होकर कहने लगे, मैं इस कुरान पाक का कसम लेकर कहता हूँ कि जीवनी मेरी बहन है। जीवनी को नवाब साहब ने इन बच्चों से इतना प्यार था कि अगर मैं मरूं, मेरे मरने के बाद मेरी तमाम चीज़ें नवाब साहब के बच्चों को दिया जाए। जीवनी के किरदार की वजह से उस वक्त बड़े बड़े गवैया जीवनी की इज्जत और एहतराम करते। हिंदुस्तान के किसी भी शहर से आया हुआ गवैया जीवनी बाई के मेहमान होते और जब हिंदुस्तान के गवैया यमन के मेले में आते तो ज़रूर जीवनी बाई के यहाँ ज़रूर जाते। सिंध के ख़ास लोग उनकी बहुत इज्जत करते, जिनमें मीर गुलाम अली तालपुर, सैयद सालिह मोहम्मद शाह, मोहम्मद अली शाह जामोट और इब्राहिम हैदरी वाले तो उसे बहुत ही पसंद करते। उस्ताद बड़े गुलाम अली खान, उस्ताद आशिक अली खान, इकबाल बेगम और बेगम अख्तर भी अक्सर जीवनी बाई के यहाँ रहते और उस्ताद बड़े गुलाम अली खान के लिए तो चारपाई अलग बनवाए क्योंकि उनका कद सेहत अच्छी होने की वजह से उन्हें बड़ी चारपाई दी जाती। जीवनी एक मुकम्मल फनकार के साथ एक मुकम्मल इंसान भी थी। छोटे बड़े से शफकत से पेश आती। गाने के वक्त भी उनका अंदाज पुरफकार और बाइज्जत होती। वो अक्सर साड़ी पहनती। वो किसी भी महफिल या शादी में जाती, जो पैसा मिलते उनको 5 हिस्सों में बांटती। जीवनी भाई सुबह के वक्त रियाज करती। उनका सिलसिला आखिरी दिन तक जारी रहा। जीवनी पसंदीदा खाना सिंध के मशहूर मच्छी पल्लो था। वैसे तो जीवनी ने बहुत से फोनोग्राम रिकॉर्ड कराए, इसलिए कंपनी जीवनी के लिए एक शानदार जश्न मनाया। इन्हीं कंपनी में अपना मोनोग्राम जो भी 10.5 तोला सोना जीवनी को अवार्ड में दिया गया। जीवनी की ज़िंदगी में अजीब व गरीब वाक़या पेश आए जिसने सारे सिंध को, पूरे सिंध हिंदुस्तान को खामोश कर दिया।
واقعہ یہ ہوا کہ اچانک عدالت کی طرف سے جیونی بھائی کو موت کی سزا سنائی۔ اسی واقعے کے دوران جیونی ایک شہر سے دوسرے شہر جا رہی تھی کہ پولیس کو خبر ملی کہ کسی قاتل نے لاش بکس میں ڈال کر کسی دوسرے شہر جا رہا ہے۔ جب پولیس نے ریل گاڑی پر چھاپا مارا تو اس وقت جیونی بھائی اسی ٹرین میں تھی۔ وہ بکسا جیونی کے کمپارٹمنٹ میں ملی جو جیونی کو کوئی دلیل نہ دے سکی، جس کی وجہ سے جیونی کو حراست میں لیا گیا۔ جب عدالت میں لایا گیا، جج ابھی فیصلہ سنا ہی رہے تھے، مگر سچ تو سچ ہوتا ہے کہ اچانک عدالت میں کوئی نامعلوم شخص آیا اور جج کے سامنے کہا کہ جج صاحب، یہ قتل جیونی نہیں، میں نے کیا۔ سچ صاحب آنے کے بعد جیونی کو بری کر دیا گیا۔ جیونی کی وفات بھی ایک حیرت انگیز طریقے سے ہوئی۔ روڑی میں ان کی منہ بولا بھائی بچل میمن جیونی کی طرف پیغام بھیجا ہے کہ میرے بیٹی کی شادی آپ کو ضرور شرکت کرنی ہے اور گانا بھی گانا ہے۔ جیونی کی طبیعت خراب تھی، اس کے باوجود وہ شادی میں شرکت کرنے گئی۔ رات دیر تک محفل میں رہی کہ اچانک جیونی بھائی نے بچل میمن سے کہا، نواب صاحب حیدرآباد میں ہیں تو آپ مجھے واپس بھیجنے کا انتظام کریں۔ لاہور کی طرف روانہ ہوئی تو پھر کراچی کے لیے گاڑی میں، جس زمانے میں ان کو لاہور ریل میل کہتے۔ جب حیدرآباد ریلوے اسٹیشن پہنچی تو پلیٹ فارم پر ان کی ملاقات نواب کے دوست حسین بابو سے ہوئی۔ ابھی وہ ان سے کوئی بات ہی کر رہی تھی کہ سازندے ٹانگے لے کر آئے۔ ان میں سے ایک سازندہ حاجی شیخ جو جیونی کی طرف آیا ہوا تھا، جب حاجی شیخ کی اچانک آواز سنی تو گھبرا گئے اور دل پر ہاتھ رکھ کر زمین پر بیٹھ گئے، اور کچھ لمحے کے بعد امر آواز رکھنے والی فنکارہ جیونی بائی ہمیشہ کے لیے اس دار فانی سے رخصت ہو گئے۔ ایسا لگا یہ جملہ جلدی میں کہا کہ مائی حاجی شیخ نہیں بلکہ ملک الموت کی آواز تھی۔ اللہ تعالیٰ جیونی بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔